बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग। आज मेरा डिज़ाइनिंग का मूड था और मेरा दिमाग बंद हो रहा था, तो मैंने सोचा थोड़ी सी चाय और 2-3 बिस्किट, यही मेरी ज़िंदगी का कुल असासा है। मैं महंगी चीज़ें नहीं खाती, जो मैं अफोर्ड कर सकती हूँ मैं वही खाती हूँ। तो मेरा बहुत दिल कर रहा था, मेरा एक ड्रेस था जो आपको पता है कि मैं महीना महीना लगा के एक बनाती हूँ और बहुत मुश्किल होती है मुझे। तो आज मेरा दिल चाह रहा था मैं उसको मुकम्मल करूँ और मेरा दिमाग बिल्कुल बंद हो रहा था। और मैंने सोचा चले थोड़ा सा फ्रेश होने के लिए ना 2-4 घूँट, छोटा सा कप होता है और उसको भी मैं कोशिश करती हूँ आधे से आधा, कभी आधा। तो ये मेरी क्वांटिटी होती है और इसका ये फ़ायदा होता है कि आपका एक ज़बान का चस्का पूरा हो जाता है और आपका दिल भी नहीं घबराता। मैं चाय ज़्यादा पीऊँ तो मेरे दिल को कुछ होने लग जाता है, मुझे बहुत घबराहट होती है। तो ये वाला ड्रेस था और ये पेंडिंग पड़ा था। कभी मैं एक जगह लेस लगाती हूँ, कभी दूसरी जगह लगाती हूँ और मुझे ये कॉर्नर बनाने नहीं आते थे। और जैसा कि मैंने आपसे कहा है कि मैं शदीद मेहनत कर के ना, गलतियाँ कर के, बहुत ज़्यादा गलतियाँ कर के, मतलब एक जो मैं शर्ट बनाती हूँ ना, मुश्किल से जो देखने जोगी हो जाती है, वो बहुत ज़्यादा, मतलब कि उधेड़-उधेड़ के दोबारा, उधेड़-उधेड़ के दोबारा। ज़ाहिर है मैं परफेक्ट नहीं हूँ, तो फिर मुझे जो है ना ये वाले मसले दरपेश होते हैं। लेकिन फिर मेरी कोशिश यही होती है कि मैंने एक चीज़ करनी है तो मैंने करनी है। मैं उसके पीछे पड़ जाती हूँ और फिर मैं उसको करके रहती हूँ। अच्छा, मेरे पास ये लेस है, ये मुझे बहुत पसंद है और मैंने इसको रखा हुआ है कि मैंने किसी अच्छी सी चीज़ पे ना इसको लगाना है, कोई अच्छा सा दुपट्टा, मतलब जिस पे ये बहुत खिल जाए ना। इस पे भी अच्छी लग रही थी, लेकिन इस पे मैं ना सोच रही थी कि मैं इसको ना कुछ थोड़ा सा बेहतर करने के लिए ना, थोड़ा सा इसको शौक करने के लिए ना कुछ लगाना चाह रही थी। लेकिन जो है ना मेरा दिमाग बिल्कुल नहीं, मतलब कि इस चीज़ को समझ नहीं आ रही थी। जैसे होता है ना सम टाइम आपका दिमाग भूं भूं करने लग जाता है, जैसे मक्खियाँ उड़ रही हों, मतलब कि आप डिसीजन नहीं ले पा रहे होते ना, तो वो वाला सीन हो रहा था ना मेरे साथ। तो मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी मैं इसको यहाँ लगाऊँ, मैं इसको कहाँ लगाऊँ, लेकिन मैं इसको बहुत अच्छी जगह पे लगाना चाहती हूँ। अच्छा, ये मैंने पहली दफ़ा ना ज़िंदगी में वो जो अंदर कपड़ा लगा के शर्ट बनाते हैं ना, वो वाली बनाई है और मतलब इतनी अच्छी बन गई थी ना। और मैं जो है ना, जब मैं इस तरह का कोई अनहोना काम करने लग जाऊँ जो मुझे ना आता हो और मुझे हो कि मैंने ये करना है, तो मैं बिस्मिल्लाह पढ़ती हूँ और मैं पढ़ती रहती हूँ और मैं जो है ना कोशिश करती हूँ कि अल्लाह का नाम लेती रहूँ, तो फिर मेरा वो काम ना बहुत अच्छा हो जाता है। और फिर मुझे इतनी खुशी हो रही होती है ना कि आप जो है ना अल्लाह को याद भी तभी करते हैं जब अल्लाह आपको याद करता है। तो फिर मेरी छोटी छोटी बातें होती हैं, तो इनमें जब मैं ये वाला ज़िक्र करती हूँ ना, तो मेरे काम अच्छे हो जाते हैं और वो अनएक्सपेक्टेड जो है ना मेरी चीज़ अच्छी बन जाती है। अच्छा, अब मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी कि मैं इसको कैसे लगाऊँ, लेकिन मैं लगाना चाह रही थी और मेरा दिमाग बिल्कुल बंद हुआ हुआ था ना। सम टाइम ऐसा होता है आपके पास, जब ज़्यादा आपके पास हो ना, कि जैसे ज़्यादा चीज़ें हों, वैरायटी ज़्यादा हो, तब भी आपका दिमाग बंद हो जाता है और जब आपके पास कम वैरायटी हो तब भी आपका दिमाग बंद हो जाता है। तो ये नहीं होता कि मेरे पास अच्छी चीज़ नहीं है तो अब मैं क्या करूँ, अच्छी होती है तभी। अब एक और भी चीज़ मेरे पास है, लेकिन ये भी मुझे नहीं अच्छी लग रही थी। तो मैं जो है ना बड़ी को कंफ्यूज हुई खड़ी थी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं इस टाइम क्या करूँ, जबकि मैं करना चाह रही थी। और ऐसा होता है ना कि आप कुछ करना चाह रहे हो और आप नहीं कर पा रहे होते। तो यही वाली चीज़ थी और ये जो है ना वो मुझे बहुत, मतलब कि इरिटेट कर रही थी। और मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूँ, तो मैं अब कंफ्यूज होकर ना, मैं अब इसको छोड़ के ना, मेरे दिल चाह रहा था मैं इसको रख दूँ। जब आपका दिमाग बहुत कंफ्यूज हो रहा हो ना, आप उस चीज़ को पेंडिंग कर दें, ये आपके लिए बहुत बेहतर होता है, बजाय इसके कि आप गलत बना बैठें। आप उसको रख दें, आप उसको जो है ना ठंडा करके खाएं। गरम गरम खाने की ज़रूरत नहीं होती, तो फिर आपका बहुत अच्छा बन जाता है। अब ये एक हफ्ते से पड़ा है और ये पड़ा रहेगा, लेकिन जब तक मैं खुश नहीं होंगी, जब तक मेरा दिमाग नहीं मुतमईन होगा, जब तक मैं अच्छा डिसीजन नहीं ले पाऊंगी, तो मैं इसको रख दूंगी। और फिर उसके बाद जो है ना, जब मैं बिल्कुल रिलैक्स हो जाऊंगी और मैं फिर ना दिमाग में उस चीज़ को लेके आती हूँ कि मैं ये करूँ तो ये कैसा लगेगा, तो फिर वो मेरी चीज़ जो है ना बेहतर हो जाती है। क्योंकि मुझे कोई जल्दी नहीं थी और मैं दिमाग में यही होता है कि मैं जो है ना कुछ अच्छा बनाऊँ। सुबह सुबह मेरे साथ ये भी हो गया था। अच्छा, जब भी मैं मोबाइल उठाती हूँ ना, कोई क्लिप बना रही होती हूँ और मेरे घर वाले मुझे देख रहे होते हैं कि ये कोई क्लिप बनाने वाली है ना, तो वो जनाब जी ना, वो मेरे पीछे वो एक तरह रिकॉर्ड लग जाता है कि तुम क्लिप बना रही हो, तुम वायरल हो जाओगी। और मतलब कि जैसे वो तमाशा सा नहीं होता कि खाना खाते हुए बना लो, बर्तन धो रहे हो बना, क्लिप बना लो, वायरल नहीं होना। जैसे कि तुम सफाई कर रही हो तो वायरल नहीं होना, क्लिप बनाओ ना। मतलब कि जैसे कि कोई बर्तन कुछ भी घर का, तो वो एक तमाशा लगा होता है। तो फिर ना वो दो चीज़ें मेरे दिमाग में आज बहुत ज़्यादा मिक्स हो गई थी। एक मेरा तमाशा जो रिकॉर्ड लगता है, और दूसरा ये कि जब मैं काम कर रही थी, अपने आप को मसरूफ़ करना चाहती थी और वो भी मैं नहीं कर पाई। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं जो है ना पानी में चली जाती हूँ, पानी में जाकर ना मैं मेंटली रिलैक्स हो जाती हूँ। पानी से जो भी मैं काम करती हूँ वो बेहतर हो जाता है। मतलब आपको जो है ना घर वाले इस तरह के, मतलब कपड़े धो रहे हैं तो क्लिप बना लो, मतलब जैसे ना डांस टाइप चीज़ होती है ना। लेकिन होता तो वो मजाक ही है, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि मैं उस टाइम मेंटली इस काबिल होती
کرتی ہوں کہ میں جو ہے نا اس کو برداشت کر سکوں۔ تو میں یہ والی چیز جو ہے نا تھوڑی سی ختم کرنے کے لیے تو میں نے سوچا کہ میں جو ہے نا تھوڑا اپنا دماغ چینج کرتی ہوں، اور جو کام میرے دماغ میں آ رہے ہیں وہ نہیں کرتی، کچھ نیا کرتی ہوں۔ تو پھر میں نے سوچا کہ میں پودوں کو ہی پانی لگا دیتی ہوں تاکہ میرا دماغ ریلیکس ہو جائے، اور وہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ اصل میں پتہ ہے کیا ہوتا ہے، نیکی جو ہوتی ہے نا وہ دوسروں کا جو ہے نا راستہ کھولنے کا نام ہوتی ہے۔ آپ اگر کسی کی ہیلپ نہیں کر سکتے نا تو اس کو کرٹیسائز بھی نہ کریں۔ یہ جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہوتی ہیں نا، ہم کسی کا دل نہیں توڑ رہے ہوتے، ہم کسی کا دل رکھ رہے ہوتے ہیں، ہم کسی کے اوپر کرٹیسائز نہیں کر رہے ہوتے، ہم اپنی زبان پہ قابو پا لیتے ہیں، کسی پہ طنز نہیں کرتے۔ ہم اس ٹائم جب ہمارے دماغ میں طنز آ رہا ہوتا ہے ہم تھوڑا خاموش ہو جائیں تو اگلے کا دل رکھ لیتا ہے بندہ، تو اس کا دل نہیں ٹوٹتا نا۔ تو آپ درگزر کر رہے ہوتے ہیں نا، تو آپ اپنی چیز کو اس پہ کنٹرول کر لیں، تو آپ سوچیں کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہوتی ہیں نا یہ بندے کے لیے سکون کا باعث بنتی ہیں۔ ہم لوگ دوسروں پہ طنز تو کر لیتے ہیں لیکن ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی ہوتی، ہو سکتا ہے اس ٹائم وہ آپ کے ساتھ مل کے ہنس رہا ہو لیکن اندر سے وہ ٹوٹ چکا ہو۔ تو آپ کو اس چیز پہ نا بہت زیادہ قابو پانا چاہیے۔ ہمارے ارد گرد کے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ہمارے قریبی، وہی ہمارا دل توڑ رہے ہوتے ہیں اور ہمیں ڈسکریج کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ شام کو پھر بھی ہم کٹھے بیٹھے ہوتے ہیں، ہم ان کو اس لیے معاف کر دیتے ہیں جی وہ تو پھر کوئی بات نہیں ہوتی، لیکن جب ہم یہی والی چیز کوئی دوسرا بندہ کر رہا ہوتا ہے، کوئی کزن، کوئی یہ وہ، تو ہم وہاں پہ پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ مطلب سکے بھائی جو ہوتے ہیں، سکی بہنیں ہوتی ہیں، وہ آپ کو کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے تو بندہ تھوڑا سا کرتا ہے، لیکن وہ ایک چیز الگ ہوتی ہے، خون کا رشتہ ہے جی کوئی بات نہیں، لیکن یہی والی چیز کوئی اور کرے تو ہمیں بڑا غصہ آتا ہے کہ اس نے یہ کہا تھا، اب یہ پوری زندگی کے لیے نا میرا دشمن ہو گیا، اب میں نے اس کو معاف نہیں کرنا۔ تو جیسے آپ اپنے بہن بھائیوں کو معاف کر دیتے ہیں نا تو ان کو بھی کر دیا کریں، اور یہ نہ سمجھا کریں کہ اس نے آپ کو دھوکہ دیا ہے تو مطلب کہ آپ جو ہے نا، اگر آپ نے کسی کو چھوڑنا ہے نا تو آپ وجہ بتا کے چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، اور یہ وجہ بنا کے نہ چھوڑیں۔ اگر آپ نے کسی کو وجہ بنا کے چھوڑا ہے نا تو وہ پھر پوری زندگی آپ کو جو ہے نا ٹھنڈی آہیں بھرے گا، اور آپ پھر پوری زندگی گرم زندگی گزاریں گے۔ اس کا یہی ایک طریقہ ہے کہ اپنے آپ کو بہتر کریں۔ ہم لوگ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں نا جو، ان کو مطلب کہ بہت زیادہ لمبا طول دے دیتے ہیں، ہم زیادہ پکڑ لیتے ہیں، ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی، مطلب کوئی بات ہوتی نہیں ہے تو ہم لوگ جو ہے نا اس کو بہت زیادہ ریکارڈ لگا دیتے ہیں، اور یہ والا اصل ریکارڈ ہمارا گھر سے سٹارٹ ہوتا ہے اور ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی۔ تو یہ والی جو چیز ہوتی ہے نا، جیسے اب میرا دل بالکل مطلب دماغ میں میرا بھون بھون کر، اچھا سٹارٹ ہی ان کا اس طرح ہو گیا نا کہ میں ایک چیز بنانے، مطلب سٹارٹ ایسا ہوا تھا، چائے کا میں کلپ بنا رہی ہوں، ادھر سے ایک بھائی نے باں دوسرا، مطلب کہ ایسے عجیب سا ماحول بن گیا نا کہ جیسے مطلب شکل سے تو میں بہتر فیل کرا رہی تھی لیکن میں اندر سے فیل اچھا نہیں کر رہی تھی۔ اس کے بعد پھر میرا دماغ اسی ٹائم مطلب خراب ہو چکا تھا۔ پھر میں نے سوچا کہ چلے میں اپنا دماغ ڈائیورٹ کرتی ہوں، میں کپڑوں کو اٹھاتی ہوں تو وہ پھر شاید وہ پچھلا جو میرا ہوتا ہے نا، وہ آپ کا جو 2 لمحوں کا جو 2 پل جو آپ کے گزرے ہوتے ہیں ماضی، جس کو ہم بنا لیتے ہیں نا، جب وہ گندا گزرے نا تو آپ کا بالکل اگلا سیکنڈ بھی بالکل ہی عجیب ہو جاتا ہے۔ تو یہ والی چیز تھی۔ پھر میں یہ جو معصوم بلے ہوتے ہیں ان کو دیکھ کتنا مجھے سکون آتا ہے، یہ کتنے معصوم ہوتے ہیں، پانی کو دیکھ کے خوش ہو رہے ہوتے ہیں نا۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کو جو ہے نا ریلیکس رکھتی ہیں، اور ہم ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہی دور ہوتے ہیں۔ ہم اپنی زندگی میں خوش ہونے کے لیے کچھ بڑا کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، بڑے میں کتنے دن کا سکون، کچھ چند گھنٹے آپ کے اچھے گزرتے ہیں، آپ کو کوئی آپ کی پسند کی چیز مل جائے، لیکن اگر آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں خوشیاں ڈھونڈنا شروع کر دینا تو یہ والی چیز بہت اچھی ہوتی ہے، اور آپ کو جو ہے نا فل ٹائم ریلیکس رکھتی ہے۔ اب میں یہ والا چھوٹا سا کام کر رہی تھی، پانی میں پاؤں دھو، اس کی ٹھنڈک کو فیل کرو، منہ پہ چھینٹے مارو، یہی والی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو بہتر کر سک رہی ہوتی ہیں۔ بہت بڑا سوچیں، بہت بڑا کرنے کی کوشش کریں جیسے کہ میں کر رہی ہوں، لیکن بعد میں یہی ہوتا ہے نا کہ آپ جو ہے نا تھوڑی جو آپ کی مخالفت ہوتی ہے نا وہ جب حد سے زیادہ بڑھ جائے، ٹھیک ہے، تو آپ سمجھیں اللہ آپ کو کوئی مقام دینے والا ہے۔ جب میں یہ والی باتیں سوچتی ہوں نا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، تو مخالف لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہونے بہت ضروری ہوتے ہیں، لیکن اپنی زندگی میں جو اصل والی جو لائف ہوتی ہے اس کے اندر یہ والی چیزیں فیس کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ باتوں کی حد تک ہوتا ہے، ہاں ٹھیک ہے، یہ والی چیز ہے، ہم کسی کو سمجھانے میں بہت آگے نکل جاتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا تھا کہ کسی کو سمجھانے کی بات کر رہی ہوں کہ مخالف بڑھ جائے نا جب آپ کے، تو آپ سمجھو اللہ آپ کو مقام دینے والا۔ جب یہی والی چیز ہمیں خود فیس کرنی پڑتی ہے نا تو لگ پتہ جاتا ہے کہ زندگی کتنی مشکل ہے، ٹھیک ہے، فیس کرنا مخالفت کو، کرٹیسائز کو، اور یہ جو ساری چیزیں لوگ کر رہے ہوتے ہیں یہ بہت مشکل کام ہے، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ بہرحال یہاں آئی تھی، تھوڑا ٹھنڈک فیل کی، تھوڑا اپنے آپ کو ریلیکس کیا، پھر میرا دماغ تھوڑا چلنا شروع ہو گیا، لیکن میں نے سوچا کہ جو ہمارے ارد گرد کے لوگ ہمیں کرٹیسائز کرتے ہیں نا، اس پہ ٹاپک پہ مجھے بات بتانی چاہیے، بات کرنی چاہیے کہ ہم لوگ جو ہوتے ہیں نا سگے رشتوں سے بہت زیادہ مطلب کہ ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں، ڈسکریج ہو جاتے ہیں۔ میرا دل بھی نہیں کر رہا تھا کہ میں جو ہے نا اس طرح کی کوئی ویڈیو بناؤں، لیکن میں بنا رہی ہوں۔ آپ مجھے سپورٹ کریں، آپ کو نہیں پتہ ہوتا ہم کتنی مشکل سے ایک کام کر رہے ہوتے ہیں، ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں۔